जी तो दोस्तों, आज आपके साथ मैं बाइनेंस एक्सचेंज के एक बहुत ही बड़ा ऑफ़र शेयर करने वाला हूं, जहां पे आप जो NFT है, स्टेपन का NFT, वो सिर्फ़ और सिर्फ $200 में ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं, कैसे ले पाएंगे, सारी डिटेल इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन हमेशा की तरह गुजारिश करूंगा कि अगर आपने हमारा चैनल खान जी क्रिएशन को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को भी प्रेस करें ताकि नेक्स्ट टाइम मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आप दोस्तों को नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उस वीडियो को मिस ना कर सकें। और जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और कमेंट करते रहा करें। इसमें आपके कोई भी पैसे नहीं लगते, लेकिन हमें थोड़ी सी एनर्जी मिलती है और आपके साथ एक अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर करने का मौका मिल जाता है। तो वीडियो को लाइक और एक अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करें। अगर शेयर कर सकते हैं तो वो भी करें, लेकिन वो उस पर फोर्स नहीं है, लेकिन लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें। तो चलो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छा ऑफर शेयर करने वाला हूँ बाइनेंस NFT की तरफ से, जो कि वो 1000 स्टेपन NFT एक बहुत ही लो प्राइस के साथ शेयर करने वाले हैं, जिसको बोलते हैं IGO का मीन्स होता है इनिशियल गेमिंग ऑफरिंग, जो कि जहाँ पे जितने भी गेमिंग NFT होती है वो वहाँ पे लॉन्च करते हैं और उसका सेल करते हैं। तो यहाँ पे बाइनेंस एक्सचेंज जो है टोटल 100 NFT जो है यहाँ पे देख सकते हैं, 1000 NFT सेल करेंगे, जिसकी प्राइस होगी यूनिट प्राइस 0.5 BNB यानी टोटल $200, जो कि बहुत ही मतलब एक चीप प्राइस है अगर आपको ये मिल जाता है तो। और इसमें एक मज़े की बात और मैं आपको बता दूं कि इसमें 1000 जितने NFT हैं उसमें से 15 जो है वो अनकॉमन NFTs होंगी, ठीक है। तो 15% बनता है 150 NFT, जो कि 1 NFT होंगी वो अनकॉमन होंगी, और 85% जो है वो कॉमन NFT होंगी, जो कि बनते हैं 850 कॉमन NFT। तो यहाँ पे अगर मैं ट्विटर पे जाता हूँ और यहाँ पे अगर बाइनेंस का मार्केट प्लेस को दिखा देता हूँ, बाइनेंस NFT, ठीक है, बाइनेंस NFT, तो यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने पोस्ट भी शेयर किया जो कि 7,10,000 फॉलोअर के साथ है। और उन्होंने जो है कल पोस्ट शेयर किया था, कहाँ चला गया, ये देखें, coming soon to the Binance NFT marketplace, we are proud to bring STEPN official for exclusive IGO launch soon. User with 2 sneaker can mint a shoe box containing a new sneaker. तो जिनके पास 2 स्नीकर होंगे वो मिंट भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वो IGO में आपके साथ 1000 NFT सेल करने वाले हैं। और अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपने ज्वाइन करना है। तब तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो, यहाँ पे आपने सबसे पहले बाइनेंस में अकाउंट बनाना है। अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और आपको मज़े की बात बताऊं, अगर आप मेरे इस लिंक से ज्वाइन करेंगे, जो कि मैं आप दोस्तों को दे रहा हूं, एक बहुत ही अच्छी ऑफ़र, जितने भी मेरे फ्रेंड हैं मैं उनको डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं अपनी फ़ीस। तो जो भी मेरे लिंक से ज्वाइन करेगा वो फ्लैट 20% डिस्काउंट लेगा हर ट्रेड में। यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब भी आप अकाउंट बनाएंगे वहाँ पे आपको 20% का जो है यहाँ पे बोनस शो हो रहा होगा। और यहाँ पे ये देख सकते हैं, आपने ये वाला रेफर कोड यूज़ करना है FUDUHJX1, और ये मेरे लिंक से जो भी ज्वाइन करेगा उसको 20% फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा हर ट्रेड पे जो बाइनेंस एक्सचेंज में ट्रेड करेगा, स्पॉट उसमें, ठीक है। तो अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो वेल एंड गुड, अगर है और आप फिर भी कहते हैं कि यार मैं ये ऑफ़र लेना चाहता हूं, तो अपनी फैमिली के किसी भी मेंबर से अकाउंट बना लेना मेरे इस लिंक से, जो कि यहाँ पे आपको शो हो रहा है। और आप जब भी बाइनेंस में ट्रेड करेंगे तो आपको फ्लैट 20% डिस्काउंट मिलेगा हर ट्रेडिंग फीस पे, हर ट्रेड पे, ठीक है। तो चलो, यहाँ पे मैं आता हूँ, अभी आपको बताता हूँ कि कैसे आप सिर्फ $200 में एक NFT हासिल कर सकते हैं, जो कि आप बाद में सेल करेंगे। तो अगर अनकॉमन आपको मिल जाता है तो आपको कम से कम $2,000 से $3,000 तक प्रॉफिट हो सकता है। लेकिन यहाँ पे ये बहुत ही लिमिटेड सेल है, सिर्फ 1000 NFT होगा। कैसे आपने इसको ज्वाइन करना है, वीडियो को देखते रहें। अभी तक लाइक नहीं किया है वीडियो को तो लाइक कर सकते हैं। तो अच्छे दोस्तों, यहाँ पे ये मार्केट प्लेस है बाइनेंस का, ठीक है। मैं यहाँ पे वापस आ जाता हूँ बिल्कुल स्टार्ट में ही। जैसे कि आप बाइनेंस में अकाउंट बनाओगे, अपने KYC वेरीफाई करोगे, क्योंकि KYC के बगैर आप इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ठीक है। KYC आपको लाजमी करनी होगी। तो जब आप लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपने आ जाना है NFT में, ठीक है। मैं लॉगिन कर देता हूँ अपना अकाउंट, ठीक है दोस्तों, मैंने लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद आपने यहाँ पे क्लिक करना है
NFT پہ. ٹھیک ہے, NFT پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے IGO پہ. اب یاد رکھنا کہ یہ IGO کل سٹارٹ ہوگا. ابھی میں آپ کو کنسپٹ اس لیے دے رہا ہوں ایڈوانس میں تاکہ بہت سارے دوستوں کو یہ ویڈیو لیٹ ملتی ہے یا کچھ لیٹ دیکھتے ہیں, اس لیے میں پہلے ہی بنا رہا ہوں ویڈیو. کل ہو سکتا ہے پھر بھی آپ دوستوں کو اپڈیٹ کر دوں گا جب یہ IGO سٹارٹ ہو جائے گا. اب یہاں پہ جب IGO پہ کلک کریں گے دوستوں تو یہ آ جائے گا اسٹیپن کا لمیٹڈ ایڈیشن NFT والا. تو یہاں پہ 4 پیریڈ ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے پریپریشن پیریڈ, دوسرا ہوتا ہے سبسکرپشن, تیسرا ہوتا ہے کیلکولیشن اور چوتھا ہوتا ہے ڈسٹریبیوشن. پریپریشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو BNB ہوتا ہے آپ کو ایٹ لیسٹ 0.5 BNB ہولڈ کرنا ہے اپنے اسپاٹ ویلٹ میں. تو وہ جب پریپیئر ہوتا ہے IGO کے لیے, ٹھیک ہے, تو یہ کب پریپریشن پیریڈ کب ختم ہوگا, 13 کو ختم ہوگا. اور آج کتنی ہے, آج 12 ہے. 13 اور 0 انورسل ٹائم پہ یہ سٹارٹ ہو جائے گا پریپریشن. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو سبسکرپشن ہوگا وہ ہوگا 16 تاریخ کو, جو کہ 2 بجے یونیورسل ٹائم پہ سٹارٹ ہوگا. 16 تاریخ یعنی 16 فیبر کون سا بنتا ہے یار, جنوری, فروری, مارچ, اپریل کو, 16 اپریل کو یہ آپ کا سبسکرپشن ہوگا. پھر آپ جو ہے کیا کریں گے, اپنی BNB کو کمٹ کریں گے. کمٹ کرنے کے بعد لازمی نہیں ہے, اب یہاں پہ یہ چیز یاد رکھنا, بہت سارے دوست بولیں گے کہ یار یہ کتنا سستا ہے, ہم نے تو وہاں پہ بہت مہنگا لے لیا. یہ بھی آپ کو بعد میں یہ صرف 100 سیل پہ ہے, مطلب آپ کو 1000 صرف جو ہے لو پرائس پہ ہے. یہ بھی بہت ہی لکی پرسن کو ملے گا, یہ نہیں کہ جو پہلے جوائن کرے گا ان کو مل جائے گا. آپ نے لازمی کمٹ کرنا ہے, لیکن یہ گارنٹیڈ نہیں ہے کہ آپ کو مل جائے گا, لیکن آپ نے لازمی کرنا ہے. اگر آپ کو انکامن مل جاتا ہے تو آپ کے مزے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, اچھا, سبسکرپشن کے بعد پھر یہ کیلکولیشن کریں گے. کب کریں گے, 19 تاریخ کو ہی کریں گے 9 بجے یونیورسل ٹائم پر. تو جو بھی ہاؤس میں سے ہے یہ رینڈملی مطلب ونرز پک کریں گے, کیونکہ یہاں پہ بہت سارے لوگ جوائن کریں گے تو اس میں سے صرف یہ 1000 ہی پک کریں گے. تو اس میں سے 85% جو ہے کامن سنیکر ڈسٹریبیوٹ کریں گے اور 15% جو ہے انکامن ڈسٹریبیوٹ کریں گے. اور ڈسٹریبیوشن کب ہوگی, یہ ہوگی 19 تاریخ کو, یہ ہو جائے گی 12 بجے. 19 تاریخ کو 9 بجے کیلکولیشن ہوگی اور 19 تاریخ کو ہی 12 بجے یونیورسل ٹائم پر یہ ڈسٹریبیوشن سٹارٹ کر دیں گے. تو امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہو. اور پھر نیکسٹ جو ہے آپ کو ابھی کیا کرنا ہے, صرف اکاؤنٹ بنانا ہے, KYC کرنی ہے اور اپنی BNB کو اپنے اکاؤنٹ میں ہولڈ کرنا ہے. بقایا ڈیٹیل انشاءاللہ میں کل کروں گا. یہاں پہ یہ ساری ڈیٹیل لکھی ہوئی جو بھی میں نے آپ کو شیئر کری ہے وہی چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ کو آئیڈینٹی کا ویریفائی کرنی ہے, اپنے BNB ہولڈ کرنا ہے, اور جب سبمیشن کا ٹائم آئے گا اپنے BNB کو آپ نے کمٹ کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں کرنا. اور اس کے بعد وہ ونر خود پک کریں گے. جب اگر آپ کا نام آ جاتا ہے تو آپ نے صرف کلیم کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یونٹ پرائس ہوگا 0.5 BNB, جو کہ ابھی کرنٹ پرائس کے لحاظ سے صرف اور صرف $200 بنتی ہے. تو یہ تھی آج کی ڈیٹیل. امید ہے آج کی آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہو. ویڈیو پسند ہے تو لائک کریں, اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ پھر میں جب یہ سٹارٹ ہوگا مجھے دوسری ویڈیو بنانی چاہیے کہ کیسے آپ نے کمنٹ کرنا ہے, تو نیچے میں ضرور کمنٹ کر کے بتا دیجئے گا کہ مجھے ضرور اس پہ ویڈیو بنانی چاہیے یا آپ کو سمجھ آ گیا ہے. اور دوسرا بات یہ کہ اگر آپ نے ابھی تک اکاؤنٹ نہیں بنایا ہے تو آپ بائننس میں تو میرے لنک سے بنائیں, اور اگر آپ کا آلریڈی اکاؤنٹ ہے پھر بھی آپ میرے لنک سے جوائن کرنا چاہتے ہیں تو فیملی کے کسی بھی ممبر سے مطلب ایک دوسرا اکاؤنٹ بنائیں اور فیملی کے کسی بھی ممبر سے اس کو ID کارڈ سے اس کو ویریفائی کر کے میرے لنک سے جو آپ نے جوائن کیا ہے اسی کو آپ جوائن کریں. کیونکہ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یور کمیشن کک بیک ریٹ از 20%, تو آپ کو فلیٹ 20% کمیشن کک بیک ملے گا, یعنی ڈسکاؤنٹ ملے گا ہر ٹریڈ پہ. تھینکس فار واچنگ. اس دعا کے ساتھ کیا خوش رہے, سدا سلامت رہے, محبت کو بانٹتے جائیں اور زندگی گزارتے جائیں. اوکے دوستو, اللہ حافظ.